अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। नाजरीन सोचिए, अगर कल सुबह आपको यह खबर मिले कि बैरुल काहिल में 13 मुमालिक की अफवाज इकट्ठी होकर चीन के गिर्द घेरा डाल रही है और इसी दौरान पाकिस्तान को अमेरिका और चीन दोनों तरफ से दबाव का सामना है, तो क्या आपको यकीन आएगा? यह कोई फिल्मी मंजर नहीं बल्कि हकीकत है। सुपर ग्रूडा शील्ड 2025 एक ऐसी फौजी मश्क है जिसने दुनिया भर में एक नया सवाल खड़ा कर दिया है। क्या हम सब एक नई सर जंग की दहलीज पर खड़े हैं? वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि हम बताएंगे कि इस मश्क का असल मकसद क्या है, किस तरह अमेरिका और इसके इत्तेहादी चीन को घेरने की कोशिश कर रहे हैं, भारत को क्या फायदा मिल रहा है और पाकिस्तान किस नाजुक पोजीशन पर खड़ा है। चीन के साथ सी पैक और अमेरिका के साथ दोबारा बहाली ताल्लुकात, यह सब एक ऐसा खेल का हिस्सा है जो पूरे खित्ते का नक्शा बदल सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सुपर ग्रूडा शील्ड 2025 क्या है और कहां हो रही है। नाजरीन, इंडोनेशिया के जजीरे सोम्बा पर इस वक्त एक गैर मामूली फौजी सरगर्मी जारी है। 6500 से ज्यादा फौजी जो 13 मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक रखते हैं एक साथ मश्क कर रहे हैं। इन ममालिक में अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, बर्तानिया, कनाडा, फ्रांस और कई दीगर इत्तेहादी शामिल हैं। जाहिरी तौर पर कहा जा रहा है कि यह मश्क इलाकाई ताउन और फौजी हमआहंगी के लिए है, लेकिन असल पैगाम कहीं ज्यादा गहरा है। इस मश्क का आगाज ब्रिक्स समिट से चंद दिन पहले होना एक इत्तेफाक नहीं बल्कि एक सोचा समझा कदम है। यह एक वाज़ेह पैगाम है कि चीन, हम तैयार हैं। सवाल यह है कि चीन को इस मश्क से इतनी परेशानी क्यों है? इसका जवाब मिलता है कंटेनमेंट पॉलिसी, जिसे मगरबी मीडिया खुले अल्फाज में बयान कर रहा है। अमेरिका और इसके इत्तेहादी नहीं चाहते कि चीन इंडो पैसिफिक खित्ते में आजादाना तौर पर अपनी मुआशी और फौजी ताकत बढ़ाए। फ्री एंड ओपन इंडो पैसिफिक का नारा दरअसल चीन के खिलाफ है। अमेरिका चाहता है कि चीन की बहरी ताकत खास तौर पर जनूबी बहरे चीन में महदूद की जाए और इसलिए यह मश्क ऐसे इलाके में की जा रही है जो चीन के समुद्री तिजारत के लिए इंतहाई अहम है। एशिया टाइम्स के मुताबिक यह मश्क चीन को यह बताने के मुतरादिफ है कि अगर इसने ताइवान या किसी भी खित्ते में जारहाना कदम उठाया तो अमेरिका के पास एक वसी इत्तेहाद तैयार है जो उसे यकीनन रोकेगा। अब क्या भारत को इस मश्क से फायदा हो रहा है? नाजरीन, भारत बराह रास्त इस मश्क में शामिल नहीं, लेकिन उसके इत्तेहादी यानी क्वाड अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया पूरी तरह सरगर्म हैं। इसका मतलब यह है कि भारत बिलवास्ता तौर पर फायदा उठा रहा है। अमेरिका भारत को एक अहम स्ट्रेटजिक पार्टनर के तौर पर तैयार कर रहा है। इसकी मिसाल दिफाई मुआहदे, टेक्नोलॉजी की मुंतकली और सफारती हमायत से मिलती है। इसके साथ चीन के गिर्द दबाव बढ़ाने से भारत को यह मौका मिलता है कि वो खुद को खित्ते में एक अहम ताकत के तौर पर मनवाए। यह भी कहा जा रहा है कि भारत खामोश तमाशाई नहीं बल्कि पसे पर्दा इस पूरे अमल का हिस्सा है। भारत का असल हदफ है कि चीन को इतना मसरूफ रखा जाए कि वह जनूबी एशिया में पाकिस्तान या भारत के खिलाफ कोई बड़ा कदम ना उठा सके। नाजरीन, अब आते हैं असल नुक्ते पर। पाकिस्तान के लिए यह मश्क और इसका वक्त इंतहाई अहम है। एक तरफ पाकिस्तान चीन के साथ है। सी पैक एक ऐसा मंसूबा जो पाकिस्तान की मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी समझा जाता है। इस हवाले से दूसरी तरफ पाकिस्तान ने हाल ही में अमेरिका के साथ ताल्लुकात बहाल करने को कोशिशें तेज कर दी हैं। चंद हफ्ते पहले पाकिस्तान ने
امریکی سینٹ کام کے کمانڈر جنرل کو نشان امتیاز دیا۔ یہ محض ایک فوجی اعزاز نہیں بلکہ ایک بڑا سیاسی پیغام تھا۔ پاکستان امریکہ کے ساتھ تعلقات کو ایک بار پھر اہمیت دے رہا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان چین کو ناراض کیے بغیر امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر بنا سکتا ہے؟ دنیا کے بڑے تجزیہ کار متفق ہیں کہ ایک نئی سرد جنگ شروع ہو چکی ہے۔ ایک طرف امریکہ اور اس کے اتحادی تو دوسری طرف چین، روس اور درمیان میں پاکستان جیسے ممالک ہیں جو دونوں طرف توازن قائم رکھنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان کو اپنی معیشت کے لیے چین کی ضرورت ہے، لیکن عالمی مالیاتی اداروں، تجارت اور ہتھیاروں کی فراہمی کے لیے امریکہ کے ساتھ تعلقات بھی اہم ہے۔ یہ ایک ایسی رسی ہے جس پر پاکستان کو انتہائی احتیاط سے چلنا ہوگا۔ اب یہ سوال زیادہ اہم ہے کہ کیا یہ مشق صرف ایک فوجی مظاہرہ ہے یا پھر ایک نئے اتحاد کی شروعات؟ بہت سے تجزیہ کار کہتے ہیں کہ امریکہ انڈو پیسیفک میں ایک منی نیٹو بنانے کی کوشش کر رہا ہے، یعنی ایک ایسا فوجی اتحاد جو چین کو روک سکے، بالکل ویسے ہی جیسے سرد جنگ کے دوران یورپ میں نیٹو نے سوویت یونین کو روکا تھا۔ دوسری طرف چین اور روس برکس کو مضبوط بنا رہے ہیں۔ ان کا مقصد ایک ایسا پلیٹ فارم دینا ہے جو امریکہ کے عالمی اثر و رسوخ کو چیلنج کر سکے۔ یہ صورتحال ایک نئے عالمی تقسیم کی نشاندہی کرتی ہے۔ پاکستان کے سامنے سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا وہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے قریب ہو یا چین اور روس کے ساتھ کھڑا رہے۔ اگر پاکستان امریکہ کے قریب جاتا ہے تو سی پیک اور چین کے ساتھ اس کے تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں، لیکن اگر وہ چین کے ساتھ رہتا ہے تو امریکہ اور اس کے اتحادی پاکستان پر دباؤ ڈال سکتے ہیں۔ یہ ایک ایسی گیم ہے جس میں دونوں طرف خطرات اور مواقع ہیں۔ پاکستان کی جغرافیائی پوزیشن اس کو دنیا کے سب سے اہم ممالک میں شامل کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ چین اور امریکہ دونوں پاکستان کو اپنے کیمپ میں چاہتے ہیں۔ اب کیا پاکستان بیلنس قائم کر رکھ سکے گا اس حوالے سے؟ یہی سب سے بڑا چیلنج ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ وہ بیلنس قائم رکھے۔ ماضی میں بھی پاکستان نے ایک طرف امریکہ سے فوجی امداد لی اور دوسری طرف چین کے ساتھ اسٹریٹجک تعلقات رکھے، لیکن آج حالات پہلے سے کہیں زیادہ پیچیدہ ہیں۔ چین اور امریکہ کی کشمکش ایک عجیب صورتحال بن چکی ہے، یعنی اگر پاکستان ایک کے قریب جاتا ہے تو دوسرا لازمی ناراض ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کو اپنی حکمت عملی انتہائی سوچ سمجھ کر بنانی ہوگی۔ ناظرین، اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ کے خیال میں پاکستان کو کس راستے پر چلنا چاہیے؟ کیا پاکستان کو چین کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے تاکہ سی پیک اور طویل مدتی ترقی محفوظ رہے، یا امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے چاہیے تاکہ عالمی مالیاتی دباؤ کم ہو سکے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو دنیا کی اصل خبریں سب سے پہلے مل سکیں۔ ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔